अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आपने दरलीश अर्तुगरुल ड्रामा में ये नाम तो ज़रूर सुना होगा, सफ़ेद दाढ़ियों वाले। आखिर ये सफ़ेद दाढ़ियों वाले कौन लोग थे और अर्तुगरुल गाजी से इनका क्या ताल्लुक़ था? इनके नाम और काम दोनों पूरे ड्रामा में एक ख़ास हैसियत रखते हैं। दरलीश अर्तुगरुल में ना तो इनकी तारीख़ के बारे में कुछ बताया गया है और ना ही इनके बारे में कोई ज़्यादा मालूमात दी गई है। इसके अलावा तुर्कों के मशहूर ड्रामा सीरीज़ पाया तख्त, जो सुल्तान अब्दुल हमीद के नाम से भी मशहूर है, इसमें भी इनका कुछ जिक्र है लेकिन मुकम्मल नहीं किया गया। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सफ़ेद दाढ़ी वाले कौन लोग थे, इनका बानी कौन था, ये तंजीम कैसे वजूद में आई और इनका मकसद क्या था, और सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद में इनका क्या मरकज़ी किरदार था। मोहतरम नाज़रीन, उससे पहले हमारी आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब करें। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, सफ़ेद दाढ़ी वाले असल में तुर्कों की खुफिया तंजीम थी। जदीद दौर में इनको सीक्रेट इंटेलिजेंस एजेंसी कहा जा सकता है। इनका मकसद मुसलमानों को ज़वाल से निकालना, दुनिया में मुसलमानों की खोई हुई साख बहाल करना, इस्लाम का झंडा बुलंद करना और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पर अमल करना था। मोहतरम नाज़रीन, ये हदीस कुस्तुनतुनिया के बारे में है। सरकार मदीना हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अरशाद गरामी है कि तुम कुस्तुनतुनिया ज़रूर फतह करोगे। इसका अमीर बेहतरीन अमीर होगा, इसका लश्कर बेहतरीन लश्कर होगा। सफ़ेद दाढ़ी वालों को अगर दुनिया की पहली खुफिया तंजीम कहा जाए तो यकीनन गलत नहीं होगा। मोहतरम नाज़रीन, इनका आगाज़ तुर्कों के अजीम शख्स दीदे कुरकत से होता है। दीदे कुरकत की उम्र के लिहाज से इनके चेहरे पर सफ़ेद दाढ़ी थी। ये तुर्कों में नहायत ज़हीन और आदिल माना जाता था। तुर्क कौम के मसाइल अपनी ज़हानत से हल करने की वजह से इनका नाम एक्सिकल पड़ गया। एक्सिकल तुर्क ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मानी मुअज़्ज़ज़ बुज़ुर्ग या सफ़ेद दाढ़ी वाला है। दीदे कुरकत के फ़ैसलों और आपकी सफ़ेद दाढ़ी की वजह से आपका नाम सफ़ेद दाढ़ी वाला पड़ गया। 13वीं सदी के मशहूर मौरख रशीदुद्दीन हमदानी का कहना है कि दीदे कुरकत एक हकीकत शनास शख्स था जो 295 साल तक जिंदा रहा। एनासर यकूवी खान, जो ओस कबीले का सरदार था, इसने दीदे कुरकत को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अपने कबीले का सफ़ीर बनाकर भेजा। दीदे कुरकत वहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतासिर हुआ और इसने इस्लाम कबूल कर लिया, और वहीं पर दीदे कुरकत ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुस्तुनतुनिया फतह करने के बारे में खुशखबरी सुनी। दीदे कुरकत ने यह खुशखबरी वापस आकर ओस सरदारों को सुनाई। ये खुशखबरी सुनने के बाद ओस कबीले के सरदारों ने इस पोशन गोई को पूरा करना अपने फ़र्ज और रवायात का लाजमी हिस्सा करार दिया। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, यहाँ आपको बताते चलें कि कुस्तुनतुनिया एक कदीम वादी थी जो एक जानब यूरोप के इलाके थ्रेस और दूसरी जानब एशिया के इलाके अनातोलिया तक फैली हुई थी। इस तरह यह दुनिया की वाहिद वादी थी जो सरसब्ज़ खेतों, दरियाओं और खूबसूरत पहाड़ों के साथ साथ दो बरआज़मों को आपस में मिला रही थी। बाज़ंतीनी यानी कदीम यूनानियों ने 667 कबल मसीह इस वादी में एक शहर आबाद किया था और इसे अपने बादशाह के नाम बाज़ंतीन से मंसूब किया। 330 ईस्वी में ग्रेट कॉन्स्टेंटाइन ने एक ख्वाब देखा जिसमें इसको बाज़ंतीन शहर को नए सिरे से आबाद करने का इशारा मिला। इसने अपना ख्वाब पूरा किया और इसे अपने नाम से मंसूब किया और इसका नाम कॉन्स्टेंटाइन रखा। बाद में इस शहर को मदीना, कैसरा और अहले यूरोप जैसे नामों से पुकारा गया, लेकिन यह नाम ज़्यादा शोहरत हासिल ना कर सके और खिलाफत उस्मानिया तक इस शहर का नाम कुस्तुनतुनिया ही रहा। 29 मई 1453 को जब सुल्तान मोहम्मद ने कुस्तुनतुनिया को फतह किया तो इसने इस शहर का नाम इस्लाम्बोल रखा, जो वक्त गुजरने के साथ साथ इस्तंबुल बन गया। ये शहर आज भी तुर्की में वाक़या है। इस्तंबुल दुनिया का वो वाहिद शहर है जिसने 3 अजीम एम्पायर देखी, जिसमें रोमन एम्पायर, बैजेंटाइन एम्पायर और ओटमान एम्पायर शामिल है। मोहतरम नाज़रीन, कुस्तुनतुनिया की फ़तह चंद मिनटों में तो बयान की जा सकती है, लेकिन इसको फ़तह करने के लिए तुर्क मुसलमानों की एक तवील जदोजहद है। इस अजीम मिशन को पूरा करने के लिए ओस कबीले के सरदार अपने बेहतरीन सिपाहियों का इंतखाब करते और उन्हें एक्सिकल यानी सफ़ेद दाढ़ी वालों के पास भेज देते। सफ़ेद दाढ़ी वाले उन्हें उनकी सलाहियतों के मुताबिक किसी खुफिया मिशन पर रवाना करते या किसी भी किस्म की जासूसी का काम लेते। पहले इस खुफिया तंजीम का नाम वाइट बियर्ड्स यानी सफ़ेद दाढ़ी वाले नहीं था, बल्कि बोरो बोदोम था।
یہ خفیہ تنظیم باضابطہ طور پر 608 عیسوی کو وجود میں آئی۔ اس تنظیم کے بانی اوس قبیلے کے سردار تھے۔ یہ ترک اس وقت گوک ترک کہلاتے تھے، جس کا مطلب ہے آسمانی ترک یا نیلی چھت۔ یہ نام رکھنے کا مقصد یہ تھا کہ ترکوں کے لیے آسمان نیلی چھت ہے، یعنی وہ ایک ایسی سلطنت قائم کرنا چاہتے ہیں جو آسمان کی طرح پوری دنیا میں پھیلی ہو۔ محترم ناظرین، گوک ترک سلطنت دنیا میں پہلی ترک سلطنت تھی۔ اس سے پہلے ترک خانہ بدوشوں کی زندگی گزارتے تھے۔ ترکوں کی پہلی خفیہ تنظیم بورو بدوم کی بنیاد وزیر بلگیم تونکوکیو نے رکھی تھی۔ اس وقت یہ تنظیم صرف 50 افراد پر مشتمل تھی۔ تب اس تنظیم کا نشان بھیڑیے کا سر ہوا کرتا تھا۔ کیونکہ یہ نشان تمام ترک قبیلوں کا نشان تھا، اس لیے تنظیم اس نشان سے مشہور نہ ہو سکی، بلکہ آہستہ آہستہ ایکسیکل یعنی سفید داڑھی والوں کے ناموں سے مشہور ہو گئی اور بورو بدوم نام بھلا دیا گیا۔ اس تنظیم نے ہمیشہ مسلمانوں اور ترکوں کے مفاد کے لیے کام کیا۔ اس خفیہ تنظیم کا عظیم سلجوق سلطنت کے قیام میں بہت بڑا کردار ہے۔ انہی سفید داڑھی والوں کے کہنے پر سلطنت عثمانیہ کے بانی عثمان غازی کے والد ارطغرل غازی نے سلجوق سلطنت کو محفوظ بنانے کے لیے بازنطینی سرحدوں کی طرف ہجرت کی اور سرحدی علاقوں کو فتح کیا، جہاں صلیبیوں اور منگولوں کے گٹھ جوڑ سے مسلمانوں کو شدید خطرہ لاحق تھا۔ اس طرح ان سفید داڑھی والوں کے کہنے پر ارطغرل غازی نے سلجوق سلطنت کے سرحدی علاقوں کی حفاظت کی۔ محترم ناظرین، عثمان غازی کے دادا اور ارطغرل غازی کے والد بھی اس خفیہ تنظیم کے ممبر رہے۔ سلیمان شاہ، ارطغرل غازی اور عثمان سفید داڑھی والوں کی معاونت اور مشوروں سے دشمن کے خلاف مہم جوئی کرتے تھے۔ ارطغرل غازی کے بڑے بھائی سنگرتین یعنی سارم بھی سفید داڑھی والوں کے ممبر تھے اور ایک بڑے عرصے تک منگولوں کے چوٹی کے کمانڈر بن کر سفید داڑھی والوں اور سلجوق سلطنت کے بادشاہ سلطان علاؤ الدین کو منگولوں کے منصوبوں کے بارے میں آگاہ کرتے رہے۔ محترم ناظرین، ترکوں کی حکومت برقرار رکھنے کے لیے 4 اقسام کے سپاہی ہوا کرتے تھے۔ پہلے جنگجو جو اکھنجی کہلاتے تھے، یہ ہر جنگ میں فرنٹ لائن پر لڑتے اور دشمن کے لیے چٹان کی دیوار ثابت ہوتے تھے۔ ان کے بعد دلیلر ہوتے تھے جو جنگوں میں خفیہ حکمت عملی کا کام کرتے۔ ان کے بعد خفیہ لوگ جو سفید داڑھی والوں کے نام سے مشہور تھے، کیونکہ یہ خفیہ لوگ تھے اور دشمن کی صفوں میں گھس جاتے تھے۔ ان کا کام دشمن کے منصوبوں، حکمت عملی اور ان کی طاقت اور کمزوریوں کے بارے میں آگاہ کرنا ہوتا تھا۔ ان کے بعد عام سپاہی ہوا کرتے تھے جو میدان میں تلوار سے جنگ لڑتے تھے۔ سفید داڑھی والوں کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے جب سلطان محمد نے قسطنطنیہ فتح کیا تو یہ لوگ زیر زمین چلے گئے، کیونکہ ان کا مشن مکمل ہو گیا تھا اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پر عمل کرتے ہوئے اپنا مشن کئی سو سال کی جدوجہد کے بعد اللہ کے حکم سے مکمل کر لیا تھا۔ بعض مورخین یہ بھی کہتے ہیں کہ جب غیر مسلموں نے خراسان، کفکاس اور وسط ایشیا جیسے علاقوں کو فتح کیا تب انہوں نے سفید داڑھی والوں کو تلاش کر کے شہید کر دیا تھا، کیونکہ سفید داڑھی والے غیر مسلموں کے لیے بہت بڑی رکاوٹ ثابت ہوتے تھے۔ وہ دشمن کا حملہ کرنے سے پہلے ہی دشمن کو ناکام کر دیتے تھے۔ سفید داڑھی والوں کا صرف ایک ہی مقصد تھا اور وہ تھا قسطنطنیہ کو فتح کروانا اور پوری دنیا میں اسلام اور مسلمانوں کی حفاظت کرنا۔ محترم ناظرین، آئی ایوران جو ایک مشہور صوفی بزرگ گزرے ہیں، وہ بھی ان سفید داڑھی والوں میں شامل تھے۔ اس خفیہ تنظیم کے نشانات وقت کے ساتھ ساتھ تبدیل ہوتے رہے ہیں۔ جب یہ تنظیم 668 میں وجود میں آئی تو اس وقت اس کا نشان بھیڑیا تھا۔ محترم ناظرین، جب سلطان محمد نے 1452 میں کلیت باہر کا قلعہ فتح کیا تو اس نے 3 ہلال یعنی چاند کا نشان بنایا، کیونکہ یہ قلعہ سفید داڑھی والوں کی بدولت فتح ہوا تھا۔ اس قلعے کا ڈیزائن ایسا تھا جیسے 3 ہلال یعنی 3 چاندوں کو ایک ساتھ جوڑ دیا گیا۔ ترکوں نے اس نشان کو درلیش ارطغرل اور سلطان عبد الحمید جیسی بہترین سیریز میں بھی دکھایا ہے۔ محترم ناظرین، سلطنت عثمانیہ کے آخری طاقتور سلطان عبد الحمید نے بھی ان سفید داڑھی والوں جیسی ایک مضبوط تنظیم بنانے کی کوشش کی تھی۔ آپ کسی حد تک کامیاب ہوئے، لیکن دشمن اور اپنوں کی سازشوں کی وجہ سے آخرکار آپ کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا اور آپ کو 1909 میں تخت سے اتار دیا گیا۔ آج کے دور میں ترکی میں کچھ لوگ سفید داڑھی والوں کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے اپنی عمارتوں پر ان کے نشانات لگاتے ہیں۔ آج بھی ترکی کے صدارتی محل میں جو 16 گارڈز عثمانی لباس پہنے ہوئے صدارتی محل کی سیڑھیوں پر موجود ہیں، وہ ان سفید داڑھی والوں کی یاد دلاتے ہیں۔
محترم ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔